चलो अब साथ चलते हैं बाय शम्सा इकबाल। पार्ट 8। ये सीन शुरू होता है माही के भाई मेजर हैदर से। उसके फोन की जब बेल बजी तो वो सामने रखे बलूचिस्तान के नक्शे पर कुछ निशान लगा रहा था और उसने उसी मसरूफ अंदाज में फोन उठाया और कहा कि हेलो, मेजर हैदर हियर। उसने उसी मसरूफ अंदाज में नक्शे पर एक जगह निशान लगाते हुए कहा तो आगे से आवाज आई कि मिसेस मेजर हैदर टू बी हियर। फोन से आने वाली आवाज सुनकर उसके हाथ में पकड़ा मारकर रुका और उसके लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई और उसने कहा कि सियाने कहते हैं कि खुश रहना अच्छी बात है, लेकिन खुश फहमी में रहना अच्छी बात नहीं होती। वह मेज से दूर खिड़की के पास आ खड़ा हुआ और उसके लब मुस्कुरा रहे थे। सियाने तो ये भी कहते हैं कि ढूंढने वालों को खुदा भी मिल जाता है, बस लगन सच्ची होनी चाहिए ना। जवाब भी दूसरी तरफ से हाजिर था। तो मेजर हैदर ने कहा कि अच्छा, तो तुम ये कह रही हो कि तुम्हारी लगन सच्ची है। अच्छा, लगन सच्ची ना होती तो आज इस सड़ियल फौजी के दिल में न बस रही होती मैं। ओहो, इतना कॉन्फिडेंस! तुम इतने यकीन से कैसे कह सकती हो कि तुम इसके दिल में बसती हो? सिर्फ बसती नहीं हूं, मैं उसके दिल की सल्तनत की शहजादी हूं। वहां की हर नगर से वाकिफ हूं और हर धड़कन से भी। उसका एतमाद काबिले दीद था। सोच लो, एक आर्मी ऑफिसर की जिंदगी में शामिल होना कोई आसान बात नहीं होती और किसी भी हादसे और किसी भी मुश्किल के लिए हरदम तैयार रहना पड़ता है। और कहां तुम नाजुक दिल लड़की! वो उसे आईना दिखाते हुए बोला और वो कहने लगी, तुम मुझे डरा रहे हो ना, मगर तुम भी जान लो मैं दुआ फातिमा हूं। मैं दुआ बनकर हर पल तुम्हें अपने हिसार में रखूंगी और मेरी दुआएं तुम्हारी मुहाफिज हैं। उसके एतमाद में कोई कमी नहीं आई थी। और फिर हैदर कहने लगा कि अच्छा, तुमने फोन क्यों किया था? क्योंकि हैदर जानता था कि अब अगर वो जज्बाती हो गई तो उसके आंसुओं पर बंद बांधना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए उसने बात को बदल दिया। अभी वो उससे पूछ ही रहा था कि उसके कमरे का दरवाजा खुला और हैदर ने मुड़कर देखा तो सामने ही उसके सीनियर ऑफिसर की बेटी खड़ी थी और हाथ में लंच बॉक्स था। और फिर हैदर ने फोन पर दुआ से कहा कि 1 मिनट। और फिर वो उसकी जानिब मतवज्जा हुआ। उसके सलाम का जवाब देकर उसने पूछा कि गालिबन आप सर को लंच देने आई होंगी, लेकिन वो अभी ऑफिस में नहीं है, अपने कोलीग को देखने हॉस्पिटल गए हैं। हैदर ने उसकी खुद पर जमी नजरों की वजह से झुंझलाकर उसे वजाहत दी तो वो कहने लगी, जी वो पापा तो नहीं है, तो मैंने सोचा कि मैं आपको ही दे दूं। ये मैंने अपने हाथों से बनाई है ये बिरयानी। और हैदर जानता था कि इस वक्त वो सिर्फ उससे बात करने के बहाने तलाश कर रही है, मगर ये सब एक गलत वक्त पर हुआ था जब वो दुआ से बात कर रहा था। उससे भी गलत तब हुआ जब हादी एक फाइल लेकर वहां दाखिल हुआ। और हादी अंदर दाखिल होकर पहले तो कुछ हैरान हुआ उसे यहां देखकर, और फिर उसकी हैरत एक मायनी खेज मुस्कुराहट में बदली। वो जानता था कि अरूज हैदर को पसंद करती है और हैदर के चेहरे के जाविये देखकर उसे उसकी हालत का भी अंदाजा हो गया था। तभी उसने कहा कि अरे मिस अरूज, आप यहां पर और हैदर के साथ क्या लंच करने आई हैं आप? ये हैदर है ना, इसे बहुत भूख लगी हुई थी और अभी मुझे कॉल करके यही कह रहा था कि आओ कुछ ऑर्डर करते हैं। मैं से यही पूछने आया था कि क्या ऑर्डर करना है। और हादी के इस झूठ पर हैदर उसे देखकर रह गया और अरूज का हौसला मजीद बढ़ा।
اور پھر اس نے کہا کہ ہاں تو ٹھیک ہے نا، میں کھانا نکال لیتی ہوں، پھر آپ لوگ کھا لیں. اور یہ کہہ کر وہ کھانا نکالنے لگی، جبکہ حیدر اسے موبائل کی طرف اشارہ کرتے رہ گیا یہ بتانے کے لیے کہ دعا اس وقت کال پر تھی. اور اس نے کہا کہ یار ساتھ تو نہ صرف نام سے ہی بدنام ہے، اصل ذلیل انسان نہ تم ہو. اب دعا اگر ناراض ہوگی نا تو اس کے ذمہ دار بھی تم ہی ہوگے. حیدر نے عروج کو جب اوون میں کھانا گرم کرتے دیکھا تو ہادی کو ایک گھونسا جھڑتے ہوئے دبے لہجے میں چلایا، اور پھر اس نے موبائل سکرین سامنے لہرائی جس پر دعا کا نمبر جگمگا رہا تھا. اور ہادی نے فون اس کے ہاتھ سے جھپٹا اور کہا کہ ہاں کیسی ہو چھوٹی، میں بات کر رہا ہوں ہادی. ہادی نے موبائل لے کر کان سے لگایا اور حیدر محض دانت دبا کر رہ گیا. ہادی ہمیشہ دعا کو ایک چھوٹی بہن کی طرح رکھتا تھا اور وہ بھی ہادی کے ساتھ گھل مل گئی تھی. اور دعا نے فوراً ہادی سے پوچھا، ہادی بھائی یہ لڑکی کون ہے، یہ کس کی آواز آ رہی تھی؟ اور پھر ہادی نے کہا کہ یہ مس عروج ہیں، حیدر کے ساتھ لنچ کرنے آئی تھیں اور خاص طور پر اپنے ہاتھوں سے بریانی بنا کر لائی ہیں. اور حیدر تو سر پکڑ کر رہ گیا، وہ جانتا تھا کہ اب دعا اس سے ناراض ہو جائے گی. عروج نے ہادی کو بھی کھانے کے لیے کہا لیکن وہ منع کر کے کھڑکی کے پاس کھڑا دعا سے بات کرتا رہا. اور دعا نے دھڑکتے دل کے ساتھ کہا کہ نہیں، حیدر نہیں کھانا کھائے گا، میں جانتی ہوں وہ ایسا نہیں ہے. اور پھر ہادی کہنے لگا، اوف دعا یہ بلائنڈ ٹرسٹ انسان کو کہیں کا نہیں رہنے دیتا. وہ تو مزے سے بیٹھا کھانا کھا رہا ہے، لیکن دیکھو میں نے نہیں کھایا. اب بھلا میں اپنی بہن کے رقیبوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتا اچھا لگوں گا کیا؟ لیکن وہ اب بھی اپنی بات پر قائم تھی اور کہنے لگی، حیدر ایسا نہیں ہے بھائی، مجھے اس پر یقین ہے. اچھا ٹھیک ہے، مت کرو میری بات کا یقین، اب خود سن لو کیا کہہ رہا ہے وہ اسے. ہادی نے یہ کہہ کر موبائل پر ہاتھ رکھا اور حیدر کی طرف مڑا جو مجبوراً بیٹھا بڑی مشکل سے ایک ایک نوالا لے رہا تھا. اور پھر ہادی نے حیدر کے قریب آتے کہا کہ حیدر تم نے بتایا نہیں کہ کھانا کیسا ہے؟ اور ہادی کی آواز پر تو عروج نے بھی حیدر کی طرف پر امید نظروں سے دیکھا اور حیدر نے دل ہی دل میں ہادی کو 1000 گالیوں سے نوازا. اب ہادی نے کیا کیا کہ فوراً موبائل کے اسپیکر سے ہاتھ ہٹا لیا اور حیدر نے مجبوراً مسکراتے ہوئے عروج کی جانب دیکھا اور ہادی نے موبائل سامنے کو کیا. اور اب حیدر کیا کہہ رہا تھا؟ وہ کہہ رہا تھا کہ ہاں کھانا بہت اچھا بنا ہے، واقعی بہت اچھا ہے. اور فون پر تو دوسری طرف موجود دعا کا پارا آسمان کو چھونے لگا تھا. اور پھر ہادی نے شرارت سے مسکراتے ہوئے سے کہا کہ اب آ گیا یقین، سن لیا نا تم نے، میری بات پہ تو یقین نہیں کر رہی تھی تم. اور اس کے بعد کیا ہونا تھا؟ آگے فون پر دعا کی سسکی کی آواز گونجی تو ہادی کے تو ہاتھ پاؤں ہی پھولنے لگے. وہ تو مذاق کر رہا تھا، وہ نہیں سمجھ رہا تھا کہ وہ اتنی جلدی رونا شروع کر دے گی. اور پھر ہادی نے اس سے کہا کہ ارے دعا رو تو مت یار، میں مذاق کر رہا ہوں، سنو تو. اور ہادی کی اس آواز پر حیدر نے چونک کر اسے دیکھا. اب عروج بھی اس کی جانب مڑی تھی اور ہادی نے معصوم سی شکل بناتے ہوئے حیدر کی طرف دیکھا جو اب خونخوار نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا. حیدر یار وہ تو رو رہی ہے، میں نے تو بس مذاق کیا تھا. اب عروج نے بھی سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا اور تب ہادی نے اسے بتایا کہ دراصل حیدر کی فیانسی کی کال ہے، چلو حیدر بات کر لو اب تم. اور حیدر کی بات پر عروج کے تو چہرے کا رنگ ہی بدل گیا تھا. پھر ایک دم وہ اٹھ کر کھڑی ہوگی اور کہنے لگی کہ مجھے ایک ضروری کام یاد آ گیا، پھر ملاقات ہوگی. اور یہ کہہ کر وہ بنا کوئی بھی بات کیے باہر نکل گئی اور حیدر نے آگے بڑھ کر جھپٹنے کے انداز میں ہادی سے موبائل لیا، لیکن کال اب تک کٹ چکی تھی اور وہ جانتا تھا کہ اب وہ کچھ وقت تک کوئی کال ریسیو نہیں کرے گی.
अब पूरे ऑफिस में हादी आगे आगे था और हैदर मार्कर और पेपर वेट उस पर ताने उसके पीछे पीछे था। वो दोनों बेहतरीन दोस्त थे, सिर्फ एक दूसरे ही के सामने राज उगलने वाले। उनके इस रूप से सिर्फ वो दोनों ही वाकिफ थे। हैदर अब हादी को दबोचे अलमारी के पास खड़ा था और कमरे में उनके कहकहे गूंज रहे थे। और इसी के साथ ये सीन हुआ खत्म। अगला सीन वहां से शुरू होगा जहां पे माहीन इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी पर थी और वहां पे से यह पता चला था कि फाटा से कुछ जख्मी आर्मी ऑफिसर्स और सोल्जर्स को इमरजेंसी में वहां लाया जा रहा था। क्या होगा जानेंगे अगले पार्ट में।